वालेकुम वरहमतुल्लाह दोस्तों। आज बात करेंगे अंडर पेमेंट वर्सेस ओवर पेमेंट के हवाले से। दोस्तों, निजी इदारों में जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें एक्सप्लॉयटेशन की बात तो होती रहती है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे एजुकेटर्स, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स, बहुत सारे एक्टिविस्ट्स इस पे बात करते आए हैं कि जो हमारे निजी इदारे हैं उनमें मुलाजमीन के साथ एक्सप्लॉयटेशन होती है। उन्हें मिनिमम वेज एक्ट का फ़ायदा नहीं मिलता, उन्हें लेबर लॉज के तहत उनका मुआवजा, उनकी सैलरीज नहीं मिलती। एंड इट इज़ गुड, इट्स जस्टिफाइड कि इस पे बात होनी चाहिए। लेकिन आज मैं बात करना चाहूँगा अ जेन्युइन केस ऑफ ओवर पेमेंट। जैसे अंडर पेमेंट एक इशू है, एक रियलिटी है कश्मीर के हवाले से, चाहे स्कूलों की बात हो या दूसरे निजी इदारों की बात हो। इवन अ सेल्समैन ऑफ अ शॉप, ही शुड बी कवर्ड अंडर लेबर लॉज या मिनिमम वेज एक्ट के तहत उसे सैलरी मिलनी चाहिए। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि कश्मीर के बहुत सारे इदारे, खासकर सरकारी इदारे और उनमें भी सरकारी स्कूल, वहाँ पे ओवर पेमेंट का इशू भी कम से कम रेज होना चाहिए। वो हमें सोशल डिस्कोर्स का उसको हिस्सा बनाया जाना चाहिए। अगर आपको याद होगा, हाल ही में सरकार ने खुद आज से तकरीबन 15 या 20 दिन पहले या मे बी एक महीने पहले 119 स्कूल्स बंद किए इस वजह से कि वहाँ पे ज़ीरो एनरोलमेंट है। कश्मीर के अक्सर गवर्नमेंट स्कूल आप देखिए, वहाँ पे रेशियो होगा, अगर 10 टीचर्स हैं तो 20 या 30 बच्चे हैं। हमारी हमसायगी में एक सरकारी स्कूल है, वहाँ तकरीबन एक दर्जन के करीब असातिज़ा है और 2 या 3 दर्जन स्टूडेंट्स होंगे, यानी 20-30 से ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं होंगे। ये खाली एक स्कूल की बात नहीं है। आप जहाँ भी नज़र फैलाएंगे, जहाँ भी नज़र दौड़ाएंगे, आप अक्सर व बेशतर यही सूरत हाल देखेंगे कि बहुत कम वर्कलोड है टीचर्स पे, ना के बराबर। ये तो हुई ज़ीरो एनरोलमेंट की बात, वहाँ तो सरकार खुद मजबूर होती है स्कूल बंद करने के लिए। लेकिन बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं जहाँ बराए नाम स्टूडेंट्स होते हैं, टीचर्स 10 या 12 और स्टूडेंट्स 20-30 या 40। आप खुद फैसला कीजिए, क्या वहाँ पे ओवर पेमेंट का इशू रेज नहीं होना चाहिए कम से कम, नोइंग द फैक्ट कि ये जो हमारा एजुकेशन सेक्टर है, गवर्नमेंट सेक्टर खासकर, वहाँ के जो टीचर्स हैं, दे आर प्रेटी वेल पेड एज कम्पेयर टू दी अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स। 50-60 हज़ार के करीब उनकी सैलरी होती है। अगर हम कॉम्पिटेंस की बात ना करें, काबिलियत की बात ना भी करें, खाली इसी एक पैरामीटर पे हम परखें इन स्कूल्स को, कितना एनरोलमेंट है वहाँ, कितना काम करने को मिलता है, क्या टीचर्स वहाँ बैठे बिठाए अपनी तनख्वाह नहीं लेते? इजंट इट टैक्स पेयर्स मनी आफ्टर ऑल? ये भी तो टैक्स दहिंदगान का ही पैसा है जो टैक्स देते हैं। क्या इस पे बात भी नहीं होनी चाहिए? क्या समाज में इस पे डिबेट का आगाज भी नहीं होना चाहिए? एक और सर्वे आपने 2 दिन पहले देखा होगा कि सरकारी स्कूलों के हवाले से, कश्मीर के सरकारी स्कूलों के हवाले से एक सर्वे हुआ है कि कश्मीर के अक्सर सरकारी स्कूलों में सर्वे हुआ, वहाँ के 8th क्लास के स्टूडेंट्स क्लास 2nd की टेक्स्ट बुक भी नहीं पढ़ पाए। अक्सर उनकी परसेंटेज थी अराउंड 52%। 52% ऐसे स्टूडेंट सरकारी स्कूलों में जो 8th क्लास में एनरोल्ड है लेकिन क्लास 2nd की टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ पाए। जब मैथ्स में यही सर्वे किया गया तो वहाँ पे रिजल्ट्स और भी शॉकिंग थे। अराउंड 70% ऑफ स्टूडेंट्स, 72% टू बी प्रिसाइज, आई थिंक 72% students of class 8 in the government schools in J&K, they were not able to solve simple division questions. तो क्या हमें डिबेट भी नहीं करना चाहिए इस बात पे कि हमारे सरकारी स्कूल के असातिज़ा कितनी मेहनत करते हैं, क्या काम करते हैं? अगर वो अच्छी तनख्वाहें लेते हैं, इफ़ देयर फ्यूचर्स आर सिक्योर, इफ़ दे हैव सिक्योर जॉब्स, तो वो काम क्या करते हैं? व्हाट इज़ देयर आउटपुट? मैं यहाँ पे सब टीचर्स की बात नहीं करता हूँ। आई नो देयर आर एक्सेप्शंस एंड आई कैन टेल यू विद सम अथॉरिटी एंड नॉलेज कि जो हमारे फ्यू ऑफ द बेस्ट टीचर्स हैं कश्मीर में, वो गवर्नमेंट टीचर्स ही होते हैं।
شاید اسی وجہ سے ہمارے سرکاری اسکول کے ٹیچرز کو ہی ہر سال بیسٹ ٹیچر ایوارڈ ملتے ہیں. نہ صرف لوکل لیول پہ بلکہ نیشنل لیول پہ بھی ہمارے سرکاری اسکول کے اساتذہ کو بیسٹ ٹیچر ایوارڈ ملتے ہیں. دیٹ مینس کہ بہت سارے ٹیچرز اچھا کام کرتے ہیں, لگن اور محنت, ڈیڈیکیشن اور پیشن کے ساتھ کام کرتے ہیں. بٹ آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا ایکسیپشنل کیسز, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا جنرل کیسز, میجورٹی آف دا کیسز. شاید آپ اس سے اتفاق کریں گے کہ بہت سارے اسکولس میں جو ٹیچرس ہیں وہ شاید اپنا کام بخوبی نہیں نبھاتے ہیں, چاہے انرولمنٹ کے حوالے سے بات ہو یا اس لیٹسٹ سروے کے حوالے سے بات ہو. تو ہمیں اس پہ بھی بات کرنی چاہیے. اگر ہمارے ایکٹیوسٹس, ہمارے ایجوکیٹرز ہر روز آئے روز بات کرتے ہیں کہ ہمارا جو نجی ادارہ ہے وہاں پہ ایکسپلائٹیشن ہوتی ہے جو کہ بند ہونی چاہیے یقیناً, تو کیا سرکاری اداروں میں جو آؤٹ پٹ کے نام پہ کچھ بھی نہیں ملتا بچوں کو, اس پہ بات بھی نہیں ہونی چاہیے کیا؟ آفٹر آل اٹس ٹیکس پیئرس منی, یہ ہمارا ہی پیسہ ہے, ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, تو اس پہ بات ہونی چاہیے, ورک لوڈ پہ بات ہونی چاہیے. اور مجھے لگتا ہے ایک اور چیز یہ کیوں ہے, اس کی میری نظر میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو ہمارے آر ٹیز ہے, رہبر تعلیم ٹیچرز, جو آج سے چند سال پہلے جن کا ریکروٹمنٹ ہوا تھا ایک پروسیس کے تھرو, اس میں دونوں طبقے کے, دونوں طرف سے لوگ تھے. ایک وہ تھے جن کے ساتھ بہت زیادہ ظلم ہوا, بہت قابل ہونے کے باوجود, کوالیفائڈ ہونے کے باوجود, کمپیٹنٹ ہونے کے باوجود انہیں سالوں کانٹریکٹ پہ کام کرنا پڑا. لیکن دوسری طرف سے ان لوگوں کا بھی داخلہ ہوا جو شاید ڈیزرو نہیں کرتے تھے. آئی نو آف اے ولیج جہاں پہ کلاس 12 کی بیسس پہ اسے ایک بندے کو نوکری مل گئی کیونکہ اس ایریا میں ہائیسٹ کوالیفائڈ بندہ وہی تھا. آپ کو پتا ہے کہ آر ٹیز کا ریکروٹمنٹ کیسے ہوتا تھا, ایک پرٹیکولر ولیج یا پرٹیکولر بیلٹ میں یا پرٹیکولر وارڈ میں دیکھا جاتا تھا کہ ہائیسٹ کوالیفائڈ بندہ کون سا ہے, اس نے اگر اپلائی کر دیا تھا ہی ول بی ریکروٹڈ. نو ریکروٹمنٹ ایگزام, نو اسکریننگ ٹیسٹ, نتھنگ لائک دیٹ. اسی لیے آج سے چند سال پہلے جب سرکار نے, جموں اینڈ کشمیر کی سرکار نے کہا تھا کہ ہم اسکریننگ ٹیسٹ کریں گے سرکاری اساتذہ کا, تو سرکاری اساتذہ کی جو انجمن ہے انہوں نے بڑا شور مچایا تھا کہ ہم یہ اسکریننگ ٹیسٹ نہیں دیں گے, ہمارا باضابطہ ریکروٹمنٹ ہو گیا ہے. اگر وہ قابل تھے, if they were competent, if they were passionate, if they had the desired required qualifications, انہوں نے hesitate کیوں کیا پھر یہ اسکریننگ ٹیسٹ دینے سے؟ تو دوستو, میرے آج کی ویڈیو بنانے کا بس ایک ہی مقصد تھا کہ اگر بات کرتے ہیں سماج کے کسی بھی ایک مسئلے کی, تو اس مسئلے کے ہر پہلو کی طرف دیکھا جانا چاہیے. The positive side, the negative side. We should look at all the angles, all the parameters, all the sides of a particular issue. اگر انڈر پیمنٹ ایک ایشو ہے تو اوور پیمنٹ بھی ایک ایشو ہے, اس پہ بھی بات ہونی چاہیے.